बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से मरवा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसके लिए हैर का कोई दरवाज़ा खोला जाए उसे चाहिए कि उसको गनीमत समझे, क्योंकि वो नहीं जानता कि कब बंद कर दिया जाए। तो आप खुशकिस्मत हों और गनीमत समझें जिंदगी के दरवाजे को, जब तक वो खुला हुआ है वो उनकरीब बंद कर दिया जाएगा। गनीमत समझें नेको कार्यों को, जब तक कि आप उनके करने पर कादिर हैं। गनीमत समझें तौबा के दरवाजे को और उसमें दाखिल हो जाएं, जब तक कि वो आपके लिए खुला हुआ है। गनीमत समझें अपने दीदार भाइयों की रोक टोक के दरवाजे को कि वो आपके लिए खुला हुआ है, और ना फिर कोई भी आपको बदअमालियों से रोकने या नसीहत करने वाला नहीं होगा। लोगों, बना लें आप जो कुछ तोड़ चुके हैं, धो लें जिसको नजस कर चुके हैं, संवार लें जिसको बिगाड़ चुके हैं, साफ कर लें जिसको मुकद्दर कर चुके हैं, और लौटा दें जो कुछ ले चुके हैं। अपने फरार और भागने से ताइब यानी थक कर होकर लौट आएं अपने मौला अज़्ज़ो जल की तरफ। आप सब ये जान लें कि यहाँ कोई नहीं बजूस हालिक अज़्ज़ो जल के। बस अगर आप हालिक के साथ रहें तब तो आप उसके बंदे हैं, और अगर आप मखलूक के साथ रहें तो तब आप उनके बंदे हैं। आपको वाइज बनना ज़ेबा नहीं जब तक कि अपने कल्ब की हैसियत से बियाबान और जंगल व मैदान कता ना करें, और अपने बातिन के एतबार से सबको छोड़ ना दें कि आप जानते नहीं कि हक़ ताला का तालिब सबसे मुफारिकत इख्तियार करता है। ये बात यकीनी है कि मखलूकात में से हर चीज इंसान और उसके खुदा के दरमियान पर्दा है। बस वो जिस शय पर भी ठहरेगा वो हिजाब बनकर उसको छुपा लेगी। आप काहिल मत बने, क्योंकि काहिल हमेशा महरूम रहता है और पशेमानी की रस्सी उसकी गर्दन में होती है। और अपने अमाल को उम्दा बनाएं ताकि हक़ ताला आपको दुनिया और आखिरत की सहावत अता फरमाए। अबू मोहम्मद नजमी रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे कि ऐ मेरे अल्लाह, हमें अच्छे अमाल वाला बना दे। अगर अजमी होने के सबब ये लफ्ज उनकी जुबान से अच्छी तरह अदा ना होता था, मगर मतलब यही था कि जिसको साहबे ज़ौक़ पहचानते थे। वाज़े रहे कि मखलूक के साथ हुब्बी से मेल जोल रखना और उनकी मुआफ़िकत करना अच्छी बात है और मुबारक है, मगर उसमें शर्त यह है कि शरीयत की हदूद और उसकी रजा के साथ हो। लेकिन अगर उसकी हदूद में से किसी हद से तजावीज़ या शरीयत की नाराजगी लाजिम आए तो अच्छी नहीं, और ना ऐसों की कोई इज्जत है। ताअतों के मकबूल और मरदूद होने की अलामतें हैं जिनको सफाई और बुजुर्गी वाले बिला शुबा पहचान लेते हैं। आप दुआ का जाल खड़ा करें और रजा की तरफ लौटें, यानी दुआ मांगे मगर मिलने और ना मिलने पर बहरहाल राजी रहें। जुबान से ऐसी हालत में दुआ मत करें कि आपका कल्ब एतराज कर रहा हो। क़यामत के दिन इंसान याद करेगा जो कुछ भलाई बुराई दुनिया में कर चुका था, बस वहाँ पशेमानी नफा ना देगी और वहाँ याद करना मुफीद ना होगा। मौत से पहले आज याद करने में बेशक शान है, क्योंकि लोगों के खेती काटने के वक्त बीज और बोने जोतने का तस्करा सूदमंद नहीं होता। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दुनिया आखिरत की खेती है, बस जो शख्स भलाई बोएगा वो गबत काटेगा कि लोग उसकी उम्दा हालत पर रश्क करेंगे, और जो बदी बोएगा वो नदामत काटेगा कि बदी का समरा पशेमानी है। जब मौत आपके सामने आ खड़ी होगी तो उस वक्त आप बेदार होंगे। ऐसे वक्त का बेदार होना आपको कोई फायदा ना देगा। अल्लाह हमको उन लोगों की नींद से बेदार कर जो तुझ से गाफिल और तेरी जात व सिफात से जाहिल हैं। आमीन। ऐ नौजवानों, आपका बदकारों के साथ रहना आपको नेकोकारों से बदगुमानी के अंदर डाल देगा। आप चलें अल्लाह अज़्ज़ो जल की किताब और उसके रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के साए के नीचे, तो यकीनन फलाह पाएंगे। आप शर्माएं कि हक़ ताला से जैसा कि शर्माना चाहिए। गफलत में ना पड़े रहें। आपका वक्त बेदार जा रहा है। आप मशगूल हैं ऐसी चीज के जमा करने में जिसको खा ना सकेंगे। आरज़ू
रखते हैं ऐसी चीजों की जिनको पा ना सकेंगे, और तामीर करते हैं ऐसे मकानात जिनमें रह ना सकेंगे। ये सारी चीजें आपको आपके रब के मुकाम से महजूब करती हैं, और अल्लाह अज़्ज़ो जल की याद अहले अरफान के दिलों में हैमा लगाती और उनको घेर लेती, और हर मस्कूर यानी दुनिया व माल व मनसब की याद उनको भुला देती है। बस वाज़े रहे कि जब ये हालत कामिल यानी मुस्तकिल हो जाती है तो अब जन्नत ठिकाना है। एक जन्नत तो नकदा नकद होती है यानी दुनिया की जन्नत, जन्नत मनकूत, और दूसरी वो जन्नत के जिसका वादा है यानी जन्नतुल मुआवा। नकदा नकद जो दुनिया में मिलती है वो तो रजा बर रजा और कल्ब का अल्लाह ताला से कुर्ब और उसके साथ राजो नियाज और उसके और खुदा के दरमियान से पर्दा का उठ जाना है कि ऐसे कल्ब वाला शख्स अपनी हलवत में हर हालत के अंदर हक़े ताला के साथ है, बिला कैफ और बिला तशबिया के, कि उसकी मिसाल कोई शय नहीं और वो सुनने वाला देखने वाला है। बस इस हालत मईत की कोई कैफियत क्या बयान करे। और जन्नत मऊदा वो जिसका हक़े ताला ने अपने बंदों से वादा फरमाया, और हक़े ताला करीम का दीदार बिला हिजाब। और याद रखें कि कोई शुबा नहीं कि हैर व हुबी हर किस्म की अल्लाह की तरफ से है और बुराई व शर दूसरों की तरफ से है। बस अल्लाह ही की तरफ मतवज्जा होने में हैर है और उससे रूगर्दानी में शर है। अमल का मुआवजा क्या है और मुआवजा ना मिलने का मतलब क्या है। हर अमल जिसका आप मुआवजा चाहते हैं बस वो आपका है, और हर अमल जिससे मतलूब अल्लाह ताला की ज़ात हो वो अल्लाह ताला का है। जब आप अमल करेंगे और तालिब होंगे मुआवजा के तो उसकी जजा भी मखलूक ही होगी, हुआ जन्नत हो या हूरे। और जब अमल करेंगे हाथ ज़ाते हक के लिए तो उसकी जजा उसका कुर्ब और उसका दीदार है। बस मुनासिब है अपने अमाल पर मुआवजा के हुआ मत हो। क्या हस्ती है दुनिया की और क्या हस्ती है आखिरत की, और मासवा अल्लाह की उसके मुकाबले में तालिब बने मुनमे हकीकी के। आप मत तलब करें ऐसी नेमत को बल्कि तलब करें पड़ोसी को घर से पहले, क्योंकि असल राहत पड़ोस के उम्दा होने से है ना कि घर के उम्दा होने से है। इसी तरह असल राहत दीदारे हक में है ना कि जन्नत में, क्योंकि वही था पहले हर चीज के, वही मौजूद करने वाला है हर शय का, और वही होगा हर चीज के बाद। आप जान लें कि मौत का याद करना, मुसीबतों पर सब्र करना और तमाम हालतों में हक़े ताला पर भरोसा रखना लाजिम समझें। जब ये तीनों हसलतें आपके लिए कामिल हो जाएंगी तब आपके पास बादशाहत आएगी कि मौत के याद रखने से आपका ज़हद सही हो जाएगा, और सब्र के सबब जो कुछ आप अपने रब से चाहेंगे उसमें बामुराद हो जाएगा, और तवक्कुल से सारी चीजें आपके कल्ब से बाहर निकल जाएंगी। आपका तल्लुक आपके रब अज़्ज़ो जल से हो जाएगा। आप दुनिया व आखिरत और मासवा अल्लाह से दूर हो जाएंगे। आपके पास हर तरफ से राहत आएगी और हर जानिब से हिफाजत व निगहबानी। आपका आका अज़्ज़ोजल आपकी शिश जिहात यानी 6 अतराफ से हिफाजत फरमाएगा। मखलूक में किसी को आप पर हमला करने का रास्ता बाकी ना रहेगा। सारी जहतें आपकी तरफ से मदूद और दरवाजे आपकी तरफ से बंद कर दिए जाएंगे, और आप उन लोगों की मिसल बन जाएंगे जिनके हक में हक़े ताला ने फरमाया है कि ऐ शैतान मेरे वो बंदे भी हैं जिन पर तुझे किसी किस्म की दस्तरस नहीं। उसको दस्तरस किस तरह से हो सकती है। आप बस मोहत बने मुखलसीन पर जो अपने अमाल में महलूक का दिखावा जानते ही नहीं। गोयाई तो इंतहा में होती है ना कि इब्तदा में। इब्तदा तो सारा गूंगापन है और इंतहा सारा गोयाई है। मुखलिस की बादशाहत उसके कल्ब में है और सल्तनत उसके बातिन में। ज़ाहरी हुकूमत का एतबार नहीं, और शाज़ो नादर मुखलिस ऐसे भी होते हैं जो ज़ाहरी व बातिनी बादशाहत के जामिया बनते हैं। हमेशा पोशीदा हाल बने रहें यहाँ तक कि आप कामिल बन जाएं और आपका कल्ब आपके रब्बे अज़्ज़ो जल तक पहुँच जाए। बस जब आप कमाल पर पहुँच लें तो अब इजहार हाल की परवाह नहीं है। अब क्यों परवाह हो, और हाल ये है कि आपका हाल मुहक्किक बन चुका और आप अपने मुकाम पर कायम और साहिबे तमक्कुन हो गए। आपके मुहाफिज सिपाही आपको घेरे हुए हैं।
مخلوق آپ کے نزدیک ستون اور درختوں جیسی بے اختیار بن گئی اور آپ کے نزدیک ان کی مدح اور مذمت اور توجہ اور روگردانی برابر ہو گئی۔ اب آپ ان کو بنانے والے اور توڑنے والے ہیں کہ ان میں اپنے خالق کے اذن سے تصرف کرتے ہیں۔ اللہ آپ کو عزل و نصب کا اختیار عطا فرماتا ہے اور آپ کے قلب کے ہاتھ میں حکم نامہ حوالے کر دیتا ہے اور آپ کے باطن کے ہاتھ میں شناخت بخشتا ہے۔ جب تک کہ یہ حالت صحیح نہ ہو جائے وہ اس کا موقع نہیں۔ اے لوگو، آپ جان لے کہ آپ صاحب عقل بنے اور ہوس مت کریں۔ در حقیقت آپ اندھے ہیں تو اس کا طلبگار بنے جو آپ کا ہاتھ پکڑے۔ آپ جاہل ہیں، بس ڈھونڈے اس کو جو آپ کو عالم بنائے، اور جب وہ ہاتھ آ جائے تو اس کا دامن پکڑ لیں، اس کے قول اور رائے کو قبول کریں اور اس کی رہبری سے راستے پر قدم رکھیں۔ پھر جب راستہ تک پہنچ جائیں تو وہاں بیٹھے رہیں یہاں تک کہ اس کی معرفت آپ کے لیے محقق ہو جائے اور استقامت کی بدولت راہ حق کی شناخت پوری ہو جائے۔ بس اس وقت ہر بھولا بھٹکا آپ کی پناہ میں آ جائے گا اور آپ فقراء و مساکین کا طباق بن جائیں گے کہ حاجت مند مخلوق آپ سے رہنمائی اور تربیت کا نفع اٹھائے گی۔ یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے راز کی حفاظت کرنا اور لوگوں سے خوش حلقی کا ہوگر ہونا جوان مردی ہے۔ اے مخاطب، ما سوائے اللہ کو چھوڑ کر حق تعالیٰ سے راضی ہونے اور طالب حق بننے سے آپ کتنی دور جا پڑے ہیں۔ کیا آپ نے ارشاد خداوندی نہیں سنا کہ بعض تم میں وہ ہیں جو دنیا چاہتے ہیں اور بعض تم میں وہ ہیں جو آخرت چاہتے ہیں؟ اور دوسری جگہ مخلصین کی شان اس طرح بیان فرمائی کہ وہ چاہتے ہیں اللہ کی ذات۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ طالب تین قسم کے ہیں، جن میں سب سے افضل وہی ہیں جو طالب ذات حق ہیں۔ اگر آپ کا نصیب اچھا ہے تو عزت کا ہاتھ آپ تک پہنچے گا جو آپ کو جملہ ماسوے اللہ کے ہاتھ سے چھڑا لے گا اور قرب حق کے دروازے تک لے آئے گا۔ پس وہاں ولایت اللہ سچے ہی کی ہے۔ جب آپ کی یہ حالت کامل ہو جائے گی تو دنیا اور آخرت دونوں خادم بن کر بلا مضرت و بلا مشقت آپ کی طرف آئیں گی۔ حق تعالیٰ کے دروازے پر دستک دیں اور اس کے دروازے پر جمے رہیں۔ جب آپ وہاں پڑے رہیں گے تو خواتیر کی اصلیت آپ پر واضح ہو جائے گی۔ پس آپ پہچان لیں گے خاطر نفس کو، خاطر ہوا کو، خاطر قلب کو، خاطر ابلیس کو اور خاطر فرشتہ کو۔ آپ سے کہا جائے گا کہ یہ خاطر حق ہے اور یہ خاطر باطل ہے۔ ہر ایک آپ کو اس علامت سے معلوم ہو جائے گا جس کو آپ پہچانتے ہوں گے۔ جب آپ اس مرتبہ پر پہنچ جائیں تو حق تعالیٰ کی طرف سے خاطر جس کو الہام کہنا چاہیے آپ کے پاس آئے گی، جو آپ کو ادب سکھائے گی، آپ کو ثابت قدم بنائے گی، وہی آپ کو کھڑا کرے گی، وہی آپ کو بٹھائے گی، وہی حرکت دے گی، وہی سکون دے گی، وہی حکم دے گی اور وہی منع کرے گی۔ اے لوگو، نہ تو آپ زیادتی کے طالب بنے اور نہ کمی کے، نہ آگے بڑھنے کے اور نہ پیچھے ہٹنے کے، کیونکہ تقدیر آپ میں سے ہر شخص کو جدا جدا مہیت ہو چکی ہے۔ آپ میں کوئی ایسا نہیں جس کے لیے خاص لکھت اور مخصوص تحریر نہ ہو۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ آپ کا رب فراغت پا چکا پیدائش اور رزق اور مدت زندگی سے، خشک ہو چکا قلم اس سے جو ہونے والا ہے، فارغ ہوا۔ حق تعالیٰ ہر شے کی لکھت سے، اس کی تقدیر کی لکھت سے سابق ہے، لیکن بعد میں اوامر و نہی اور الزام نے ان کو پردہ اڑا دیا ہے۔ کسی کو خبر نہیں کہ اس کی تقدیر میں اطاعت لکھی ہے یا معصیت۔ پس کسی کو جائز نہیں کہ حکم پر حجت پکڑے، پہلی لکھت ہے، اور یوں کہیں کہ جب میں نے اسی کے موافق کیا جو میری تقدیر میں میری پیدائش سے پہلے ہی لکھ دیا گیا تھا، تو پھر سزا کیوں دی جاتی ہے؟ بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ حق تعالیٰ سے اس کی باز پرس نہیں ہو سکتی جو وہ کرے اور لوگوں سے پوچھ ہوتی ہے۔ اے لوگو، آپ عمل کرتے رہیں اس ظاہر پر، اس سیاہی پر جو سفیدی کے اوپر ہے، یعنی کتاب و سنت پر، یہاں تک کہ یہ ظاہر پر عمل کرنا آپ کو اس کے باطن پر عمل کرنے پر آمادہ کرے۔ جب آپ اس ظاہر پر عمل کریں گے تو یہ باطن کے سمجھنے کی طرف آپ کو پہنچائے گا۔ پس اول سمجھنے والا آپ کا باطن ہوگا اور اس کے بعد قلب آپ کے نفس پر القاء کرے گا اور نفس زبان پر اور زبان
مخلوق کو سنائے گی اور مخلوق تک ان باطنی مضامین کا پہنچانا ان کی مصلحتوں اور منفعتوں کے لیے ہوگا۔ مبارک ہو آپ کو اگر آپ نے موافقت کی، حق تعالیٰ کی، اور اس کو محبوب سمجھا۔ افسوس ہے آپ پر، دعویٰ کرتے ہیں اللہ جل شانہ کی محبت کا، کیا آپ کو معلوم نہیں اس کی شرطیں بھی ہیں؟ پس اللہ کی محبت کی شرائط میں سے یہ بھی ہے کہ اس کی موافقت ہو اپنے نفس کے بارے میں اور دوسروں کے بارے میں۔ اس کی شرائط میں یہ بھی ہے کہ ماسوائے اللہ سے سکون نہ پائے اور اللہ ہی سے انس رکھے اور اس کے ساتھ وحشت میں نہ لڑے۔ جب اللہ کی محبت بندے کے قلب میں ٹھہر جاتی ہے تو وہ اس سے مانوس ہوتا ہے اور ہر اس چیز کو دشمن سمجھنے لگتا ہے جو اس کو اللہ کی طرف سے غافل بنا دے۔ اپنے جھوٹے دعوے سے توبہ کریں۔ یہ بات ہوس اور آرزو اور جھوٹ اور نفاق اور تسنا سے حاصل نہیں ہوا کرتی۔ توبہ کریں اور اپنی توبہ پر قائم رہیں، کیونکہ شان توبہ کرنے میں نہیں بلکہ توبہ پر قائم رہنے میں ہے۔ شان درخت لگانے میں نہیں ہے، شان تو درخت کے جمنے اور شاخوں کے پھوٹنے اور پھل لانے میں ہے۔ لازم پکڑیں حق تعالیٰ کی موافقت رنج میں اور تکلیف میں، افلاس میں اور تونگری میں، سختی میں اور ارزانی میں، بیماری میں اور تندرستی میں، بھلائی میں، برائی میں، بخشش کے وقت اور ہاتھ روکنے کے وقت۔ حضرت شیخ محی الدین سیدنا عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میرے نزدیک شان تسلیم کے سوا آپ کی کوئی دوا نہیں۔ جب حق تعالیٰ آپ کے متعلق کوئی حکم فرمائے تو اس سے گھبرائیں مت اور نہ اس کے متعلق اس سے نزاع کریں اور نہ اس کی دوسروں سے شکایت کریں، کیونکہ اس سے مصیبت اور بڑھے گی، بلکہ سکون و خاموشی و حمول اختیار کریں، جمے رہیں اس کے حضور میں اور دیکھتے رہیں کہ وہ آپ کے اندر اور آپ کی بابت کیا عمل فرماتا ہے۔ بس خوش ہوں اس کے تغیر و تبدیلی پر۔ جب آپ اس کے ساتھ اس طرح رہیں گے تو بالضرر و وحشت کو ان سے بدل دیا جائے گا اور اقرار توحید کے ساتھ توحید پر مسرور و خوش رہنا ملا دیا جائے گا۔ یا اللہ ہم کو رکھ اپنی بارگاہ میں اور اپنے ساتھ، اور عطا فرما ہم کو دنیا میں بھی خوبی اور آخرت میں بھی خوبی، اور بچا ہم کو دوزخ کے عذاب سے۔ والحمدللہ رب العالمین۔